Assalamu alaikum students, 5th class. How are you all? I hope you all are very fine and enjoying online classes. Today I am going to start my lesson, unit number 4, page number 108. All of you open your book and listen carefully. Its topic is history and rights. History and rights mean तारीख़ और हकूक़, यानी कि इन चैप्टर्स में आपको हिस्ट्री के बारे में बताया जाएगा और इंसानी हकूक़ के बारे में बताया जाएगा। और यूनिट 4 में सबसे पहला जो चैप्टर है, चैप्टर नंबर 13, इट्स नेम इज़ अर्ली हिस्ट्री ऑफ इस्लाम। इसका मतलब है इस्लाम की जो तारीख़ है वो शुरू में वो आपको बताई जाएगी कि शुरू में इस्लामी तारीख़ जो थी वो कैसी थी। और इसका सबसे पहला टॉपिक है द राइटली गाइडेड कैलिफ्स। राइटली मीन सही, गाइडली मीन रहनुमा, कैलिफ मीन खलीफा, यानी कि जो सही तरीके से जिन्होंने मुसलमानों की रहनुमाई की वो खलीफा कौन थे। और इसको राइटली गाइडेड कैलिफ्स को हम खुलफाए राशिदीन भी कहते हैं। इसमें हम जिन टॉपिक्स के बारे में पढ़ेंगे वो सबसे पहला टॉपिक है द राइटली गाइडेड कैलिफ्स। उसमें सबसे पहले आपको बेटा बताया जाएगा व्हेन होली प्रॉफिट डाइड ऑन 632। होली प्रॉफिट डाइड इन 632 कॉमन इरा। जब उनकी डेथ हुई तो उसके बाद खिलाफत का जो सारा दारोमदार था, जो सारा काम संभाला गया, वो किस खलीफा के ज़िम्मे आया, वो सबसे पहले कौन थे और उसके बाद कौन थे, ये 4 खुलफाए राशिदीन के बारे में आपको हम बताएंगे। इन चारों को खुलफाए राशिदीन कहते हैं और इन चारों का जो दौरे हुकूमत था, ड्यूरेशन ऑफ 4 कैलिफ जो था वो कितना था, 30 ईयर्स, यानी कि आफ्टर द डेथ ऑफ होली प्रॉफिट 632 से स्टार्ट होके 661 तक ये चारों खुलफाए राशिदीन ने मुसलमानों की बड़े अच्छे तरीके से रहनुमाई की। तो सारा जो उन्होंने काम किए, अच्छे काम उनके दौरे हुकूमत में जो जो किए गए वो इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे। उनका ड्यूरेशन कितना था, 30 ईयर्स का। और 4 कैलिफ्स के नाम मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले कौन थे, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, and their duration time was 632 to 634 कॉमन एरा, यानी कि उन्होंने 2 से 3 साल तक हुकूमत की। और उनकी डेथ के बाद हज़रत उमर वाज द सेकंड कैलिफ और इनका ड्यूरेशन जो टाइम था, सारा जो इनका गवर्नमेंट यानी कि संभालने का टाइम वो 634 से स्टार्ट होके 644 तक उन्होंने ये काम किया, खिलाफत का जो ओहदा था वो संभाला। और फिर उनके बाद हज़रत उस्मान की टर्न आई और उनका ड्यूरेशन जो टाइम था 644 से 656 कॉमन एरा तक। और फिर हज़रत उस्मान के बाद चौथे खलीफा कौन थे, हज़रत अली रहमतुल्लाह अलैह। तो उनका जो टाइम था, जितनी देर वो खलीफा रहे, वो 656 से लेके 661 तक था। और आज के इस यूनिट की रीडिंग में हम इन चारों खलीफा के दौरे हुकूमत में जो जो इन्होंने अच्छे काम किए और जो इन्होंने मुसलमानों की भलाई की और ये कितनी देर तक इन्होंने हुकूमत की और उनकी डेथ कैसे हुई, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। ओके। आफ्टर द डिमाइस ऑफ लास्ट प्रॉफिट Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the people in Medina had different views about who should lead the Muslims. हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद जो मदीना के लोग थे उनके मुख्तलिफ़ ख़यालात थे, उनके मुख्तलिफ़ व्यूज़ थे, सबके डिफरेंट व्यूज़ थे। किसके मुतालिक, हु शुड लीड द मुस्लिम, के मुसलमानों की अब रहनुमाई किसको करनी चाहिए। आफ्टर अ मीटिंग विद द एल्डर्स ऑफ द कम्युनिटीज़, और फिर क्या हुआ, काफ़ी ज़्यादा जो मीटिंग्स हुई किन के दरमियान, विद द एल्डर्स ऑफ कम्युनिटी,
وہاں ساری جماعتوں کے جو بڑے تھے، بزرگ تھے، ان کے ساتھ میٹنگ کرنے کے بعد دا پروفٹس صلی اللہ علیہ وسلم فادر ان لا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو سسر تھے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ واز چوزن ایز دا لیڈر آف دا مسلم، ان کو مسلمانوں کا رہنما چنا گیا۔ دس اس طرح حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ 632 to 634 کامن ایرا بیکیم دا فرسٹ کیلف، اس طرح حضرت ابو بکر صدیق جو تھے وہ مسلمانوں کے پہلے خلیفہ مقرر کیے گئے۔ ہی واز اے سمپل سنسیئر اینڈ پائس لیڈر، وہ ایک بڑے سادہ، مخلص اور نیک رہنما تھے۔ who had been also a close friend of the Prophet of Islam، جو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک قریبی دوست بھی تھے، یعنی کہ وہ نہ صرف ان کے سسر تھے بلکہ ان کے ایک قریبی دوست بھی تھے۔ اور ان میں کیا کیا خوبیاں تھیں؟ وہ بہت سادہ طبیعت کے تھے، بڑے مخلص تھے اور بڑے نیک رہنما تھے۔ اس وجہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد کس کو خلیفہ بنایا گیا؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اینڈ آفٹر ہم، اور ان کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اینڈ حضرت علی رضی اللہ عنہ آر نون ایز دا رائٹلی گائیڈڈ کیلف۔ ان چاروں کو کیا کہا جاتا ہے؟ خلفائے راشدین، یعنی کہ مسلمانوں کی صحیح رہنمائی کرنے والے خلیفہ، یہ ان کو اس بات کا نام دیا گیا تھا کہ یہ مسلمانوں کی صحیح طریقے سے کیا کریں گے؟ ان کی رہنمائی کریں گے، اس لیے ان کو خلفائے راشدین کہا جاتا ہے۔ Their position is held in high esteem. They were the close companions of the Prophet صلی اللہ علیہ وسلم، اس لیے ان کی جو پوزیشن تھی اس کو بڑے اچھے اعزاز کے ساتھ ان کا نام لیا جاتا ہے، کیونکہ یہ سب جو تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے قریبی ساتھی تھے، اس لیے ان کو بہت احترام کے ساتھ ان کا نام لیا جاتا ہے۔ اینڈ ہیڈ آبزروڈ اینڈ لرن فرام ہم، اور انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جو کچھ کرتے ہوئے دیکھا، یعنی کہ جو ان کو مشاہدہ جو ان کا تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جو وہ کرتے ہوئے دیکھتے تھے، اینڈ لرن فرام ہم، اور جو انہوں نے ان سے سیکھا، وہ سارا کچھ انہوں نے اپنے دور حکومت میں اسی چیز کو اپلائی کیا۔ کنہوں نے؟ ان چاروں خلفائے راشدین۔ دے ور گائیڈڈ بائی دا پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم، ایگزامپل، انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی مثالوں سے ساری لوگوں کی کیا کی؟ رہنمائی کی۔ اینڈ دیئر کیلیفیٹس مین گورنمنٹ، اور ان کی جو ان کی حکومت تھی، یعنی کہ جتنے سال انہوں نے کام کیا، آف دا نیولی اسٹیبلشڈ اسلامک اسٹیٹ آر اپ ہیلڈ ایز اے رول ماڈل، اور انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی مثالوں کے ساتھ جو ان کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا نمونہ تھا، انہی کے مطابق اسلامی ریاست کو قائم کیا، یعنی کہ جو بھی انہوں نے اپنی دور حکومت میں کام کیے ان سب کا انحصار کیا تھا کہ انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو نمونے کے طور پہ لیا تھا۔ Now student look at this picture. یہ آپ میں سے کافی بچوں کو پتہ ہوگا، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ مبارک کی تصویر ہے، اور یہ وہ دروازہ ہے جس کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جسد خاکی جو ہے وہ موجود ہے۔ اس اگر سوراخ میں سے دیکھیں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک نظر آتی ہے، اور اس میں دیکھیں تو حضرت ابو بکر صدیق کی، اور اس میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر مبارک نظر آتی ہے۔ یہ دونوں جو خلفاء ہیں یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اسی مسجد نبوی کے اندر، یعنی جو مدینہ میں مسجد نبوی ہے اسی کے اندر یہ مدفن ہے، یعنی کہ ان کو اس کے اندر ہی دفن کیا گیا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کے ساتھ ساتھ۔ ڈیورنگ دا ارلی پیریڈ آف اسلام کے شروع کے سالوں میں یا دور حکومت میں، ان حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ٹائم، جب حضرت ابو بکر صدیق کا دور حکومت تھا، there were many uprising as some people still held on to their old beliefs. کچھ ایسی بغاوتوں نے
जन्म लिया, यानी कि कुछ ऐसे जो सरकश लोग थे वो नमूदार हुए कि उन्होंने क्या किया कि वो अपने पुराने जो उनके अकायद थे ना, वो कहते थे कि हमने उन्हीं के साथ चलना है। सम ऑफ देम रिफ्यूज़ टू पे टैक्स, कुछ में से उन्होंने कहा कि हमने टैक्स नहीं, बिल्कुल पे नहीं करना, उन्होंने देने से इनकार कर दिया। एंड सम डिक्लेयर्ड देमसेल्फ टू बी द प्रॉफिट, और उनमें से कुछ लोगों ने नाउज़ुबिल्लाह अपने आप को नबी होने का दावा किया, उन्होंने बाकायदा ऐलान कर दिया कि हम अल्लाह के नबी हैं। These revolts were put down by हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, और ये सारी जो बगावतें थी ये हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने क्या किया, उनको ख़त्म किया। एंड सून द होल ऑफ अरेबिया वॉज यूनाइटेड अंडर द बैनर ऑफ इस्लाम, और जल्द ही सारा जो अरब था वो इस्लाम के झंडे तले उनको जमा कर दिया गया। यानी कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने अपनी फ़हम व फ़रासत से, अपनी अक्लमंदी से उन सारे लोगों को समझाया कि वो क्या क्या करें, टैक्स पे करें और अपने आप का नबी होने का दावा न करें। तो उन्होंने ये सारी बगावतों को ख़त्म किया और सारे जो अरब के कबाइल थे, जो कबीले थे, लोग थे, उन सब को इस्लाम के बैनर में झंडे तले जमा किया। इस्लाम स्प्रेड टू सीरिया, इस्लाम फिर शाम तक फैला, शाम एक मुल्क का नाम है ना, सीरिया, वहाँ तक फैला। एंड द ग्रेट वर्क ऑफ कंपाइलिंग द होली कुरान वाज बिगिन, और कुरान को इकट्ठा करने का जो काम था ना वो शुरू कर दिया गया। यानी कि पहले जो था वो कुरान मुकम्मल एक ही जगह पे जमा नहीं था, तो जो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ थे उन्होंने कुरान पाक को इकट्ठा करने का काम शुरू किया। द सेकंड कैलिफ वॉज हज़रत उमर इब्न अल ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। दूसरे खलीफा जो थे कौन थे, हज़रत उमर, और इनका दौर हुकूमत कहाँ से शुरू हुआ, 634 से 644 तक। अंडर हिज लीडरशिप, इनकी रहनुमाई में इस्लाम स्प्रेड फर्दर इनटू सीरिया, इस्लाम जो है वो शाम तक फैला, एंड इनटू इराक, और फिर आगे इराक तक, यानी कि वो सारा इलाका जो था वो इस्लाम के ज़ेर निगी आ गया और उसको फतह कर दिया गया इन इलाकों में। बैटल्स वर फॉट अगेंस्ट द पर्शियन, बैटल मीन जंगें, यानी कि जंगें लड़ी गई, पर्शियन मीन फारसियों के ख़िलाफ़। एंड द फॉलोअर्स ऑफ इस्लाम टुक कंट्रोल ऑफ हाफ ऑफ द यरूशलेम, और इस्लाम के मानने वालों ने आधे से ज़्यादा यरूशलेम को अपने कब्ज़े में कर लिया। एंड पैलेस्टाइन, फ़लस्तीन, पर्शिया, ईरान एंड खुरासान, और खुरासान, ये सारे जो इलाके थे ये हज़रत उमर के दौर में इनको अरब में शामिल कर दिया गया, ये इस्लाम के मातहत आ गए। द नेक्स्ट कंट्री टू कम अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ इस्लाम, अगला जो मुल्क था जो कि इस्लाम के ज़ेर असर आया वॉज इजिप्ट, वो कौन सा मुल्क था, मिस्र। वेयर द गैरिजन टाउन ऑफ अल फुस्तात वॉज सेट अप एंड मच लेटर डेवलप इनटू कायरो। अब ये देखिए यहाँ पे गैरिजन टाउन ये कस्बा था ऑफ अल फुस्तात। अल फुस्तात क्या है, कैपिटल ऑफ इजिप्ट, जो पहले मिस्र का क्या था, कैपिटल सिटी था। और फिर ये कायरो का मैंने मीनिंग लिखा हुआ है काहिरा, ठीक है, यानी कि जो पहले अल फुस्तात गैरिजन टाउन जो था वो अल फुस्तात में कायम किया गया था, तो अब क्या हुआ, एंड मच लेटर डेवलप, और बाद में उसको किस में डेवलप वो हो गया, काहिरा में, और फिर वो मुसलमानों के अंडर आ गया। ऑल दिस टुक प्लेस विद इन द 10 years ऑफ प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डेथ, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के 10 साल के बाद ये सारा वाक़या था, ये यानी कि ये सारा जो काम था ये मुकम्मल हो गया, यानी कि ये तमाम जो ममालिक थे ये सारे इस्लाम के अंडर आ गए। और किसकी सुपरविजन में आए थे, हज़रत उमर की दौरे हुकूमत में। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु कैलिफेट इज़ नोटेड फॉर द स्प्रेड ऑफ इस्लाम, हज़रत उमर की खिलाफत, ये मैंने कैलिफेट का देखिए मीनिंग लिखा हुआ है, खिलाफत जो थी वो उससे क्या हुआ, इस्लाम बहुत तेज़ी से फैला। एंड फॉर हिज एबल एडमिनिस्ट्रेशन, और उनकी जो काबिल इंतज़ामिया थी ये उसी वजह से ये सारा काम हुआ था। ही सेट अप द बेसिक सिस्टम फॉर साउंड गवर्नमेंट, उन्होंने क्या किया था, बुनियादी निज़ाम किस चीज़ का कायम किया, मजबूत हुकूमत का बुनियादी निज़ाम कायम किया।
کیونکہ ان کی جو ایڈمنسٹریشن تھی، انتظامیہ تھی، وہ بڑی اہل تھی، اس بات کی وہ بڑی قابل تھی۔ دا تھرڈ کیلف واز حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ 644 to 656۔ تیسرے خلیفہ کون تھے؟ حضرت عثمان، اور جن کا دور حکومت کب سے شروع ہوا؟ 644 سے لے کے 656 تک۔ ڈیورنگ ہز ٹائم، ان کے دور حکومت میں، مسلمس وینٹ ایز فار ایز سائپرس، مسلمان جو تھے وہ سائپرس تک چلے گئے، وہاں تک انہوں نے وہ علاقہ سارا فتح کر لیا۔ اسلام ہیڈ سپریڈ ویری کوئکلی تھرو آؤٹ دا ریجن، اور اسلام نے یعنی کہ اسلام کہاں تک پھیل گیا؟ بڑی تیزی سے اس سارے علاقے میں پھیلا۔ ان 656 کامن ایرا، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ واز مرٹائرڈ بائی سم پیپل who strongly disagreed with some of his decisions۔ حضرت عثمان جو تھے ان کو شہید کر دیا گیا کچھ لوگوں نے، جو کہ کیا کرتے تھے؟ ان کے جو بھی ڈیسیژن ہوتے تھے، فیصلے ہوتے تھے، ان کو وہ نہیں جو مانتے تھے۔ ہر حکومت میں بیٹا اسی طرح ہی ہوتا ہے کہ جو کچھ لوگ ان کی فیور میں ہوتے ہیں تو کچھ اپوزیشن میں بھی ہوتے ہیں۔ تو جو اپوزیشن میں تھے، جو ڈس ایگری کرتے تھے ان کے ڈیسیژن کے ساتھ، انہوں نے حضرت عثمان کو کیا کر دیا؟ شہید کر دیا۔ دا امپورٹنٹ ورک آف کمپلیٹنگ دا کمپائلیشن آف دا ہولی قرآن واز ڈن ڈیورنگ دا کیلیفیٹ آف حضرت عثمان رضی اللہ عنہ، اور قرآن کو مکمل کرنے کا جو اہم کام تھا کہ اس سارے قرآن پاک کو مکمل کر کے اکٹھا کر کے ایک قرآن کی صورت میں پیش کرنا، وہ سارا کام کن کی دور حکومت میں ہوا؟ حضرت عثمان کے دور خلافت میں یہ سارا کام انجام دیا گیا۔ دا فورتھ کیلف واز حضرت علی رضی اللہ عنہ 656 to 661۔ چوتھے خلیفہ کون تھے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کا دور حکومت 656 سے لے کے 661 تک تھا۔ دا پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم سن ان لا، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد بھی تھے۔ ہی واز دا سن آف ابو طالب دا پروفٹس انکل، جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب کے بیٹے بھی تھے۔ یعنی کہ حضرت علی کون تھے؟ ان کے چچا حضرت ابو طالب کے بیٹے بھی تھے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ داماد بھی تھے، یعنی ان کی بیٹی جو حضرت فاطمہ تھی ان کے وہ شوہر تھے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ فیسڈ اے لاٹ آف ٹربل فرام ڈفرینٹ گروپس، حضرت علی کو بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑا مختلف جماعتوں کی طرف سے، اینڈ اسپینٹ اے لاٹ آف ٹائم ٹرائنگ ٹو اسٹاپ ہز فالوورس فرام فائٹنگ ود ایچ ادر، اور ان کا زیادہ وقت اسی بات میں گزرا کہ وہ لوگوں کو یا اپنے ماننے والوں کو سمجھاتے اور ان کو روکتے کہ وہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ فائٹنگ میں لڑائی نہ کریں۔ ٹو ڈیل ود دیز پرابلمس، ان سارے معاملات کو یا سارے مسائل کو جب وہ حل کرنے کے دوران، ہی ہیڈ ٹو موو دا کیپٹل ٹو کوفہ، انہوں نے کیا کیا کہ دارالخلافہ کس کو بنا دیا؟ کوفہ کو بنا دیا۔ اے ٹاؤن ان پریزنٹ ڈے عراق، عراق میں جو آج کل ایک قصبہ ہے کوفہ، اس کو تب حضرت علی نے کیا بنا دیا تھا؟ کیپٹل بنا دیا تھا۔ ان دا اینڈ، آخر میں، ہی ٹو واز مرٹائرڈ ان 661، ان کو بھی 661 میں شہید کر دیا گیا۔ دس از دا اینڈ آف دا لیکچر اینڈ دس از دا ریڈنگ آف 2 pages، پیج نمبر 108 اینڈ 109۔ آپ بیٹا ان دونوں پیجز کو اچھے طریقے سے آپ نے اس کی ریڈنگ کرنی ہے اور اس کے میننگ سارے یاد کرنے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور چاروں کیلفس کے نام بھی آپ نے یاد کرنے ہیں، ان کے سپیلنگ اور ان کا ڈیوریشن جو ٹائم ہے وہ بھی آپ نے کرنا ہے۔ نیکسٹ 2 pages کی ریڈنگ انشاءاللہ میں اپنے نیکسٹ لیکچر میں آپ کو کرواؤں گی، اور پھر انشاءاللہ اس کے بعد ہم اس کی ایکسرسائز بھی کریں گے۔ ٹل دین اللہ حافظ، اسٹے سیف، اسٹے ہوم، اوکے، اللہ حافظ۔